अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए सच्ची कहानियों के सिलसिले की एक नई कहानी सुनते हैं जिसका उन्वान है दरे तौबा। तो आइए शुरू करते हैं। मेरे वालिद महकमा पुलिस में मुलाजिम थे। इंतहाई ईमानदार और फर्स्ट शनास अफसर थे। रिश्वत लेना तो दूर की बात है, वो उसका नाम सुनना भी गवारा नहीं करते थे। हमारा ख़ानदान खासा बड़ा था। हम 5 भाई 4 बहनें और अब्बा अम्मा समेत 11 अफराद थे। सबसे बड़ा मैं था और सबसे छोटी रिजवाना थी। इसकी और मेरी उम्र में 15 साल का फ़र्क था। अब्बा गुज़रे वक्त की कहानी सुनाते हुए कहा करते थे, वो तो निस्बतन भला ज़माना था, मगर वो लोग भी छुप छुपा कर रिश्वत लेते थे और मुझ जैसे लोगों से खौफज़दा भी रहते थे। अब वो ज़माना नहीं है। आजकल तो लोग रिश्वत भी यूँ लेते हैं जैसे अपना पुराना कर्ज़ वसूल कर रहे हों। इसीलिए मुझे ज़्यादा अरसा एक थाने में टिकने नहीं दिया जाता, क्योंकि मेरी वजह से बहुत से लोगों की आमदनी मारी जाती है। लेकिन अब्बा, मेरा छोटा भाई आरिफ कहता, इससे आपको फ़ायदा क्या हुआ? फ़ायदा? अब्बा को गुस्सा आ जाता, ये कम फ़ायदा है क्या? मरने के बाद मैं अल्लाह के सामने सुरखरू हो सकूँगा। इस दिन भी अब्बा हस्बे मामूल दफ्तर गए थे और रात के 9 बजे तक लौट कर नहीं आए थे। ये कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं थी। अब्बा तो अक्सर रातों को भी घर से बाहर रहते थे। इन दिनों मेरे बीए के इम्तहानात हो रहे थे। सिर्फ 2 पर्चे रह गए थे। मैं इम्तहानात की तैयारियां कर रहा था। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई तो मैं ये समझा कि शायद अब्बा वापस आ गए हैं, लेकिन ये दस्तक कुछ मुख्तलिफ थी। इस दिन शदीद सर्दी थी। मैं कानों पर मफलर लपेट कर बाहर निकला। दरवाजे पर एक सब इंस्पेक्टर खड़ा था। मैं समझा अब्बा का कोई पैगाम लाया होगा। इन दिनों सेल फोन नहीं आया था। जी अंकल, मैंने पूछा, कोई ख़ास बात? इनके चेहरे की परेशानी देखकर मैं भी परेशान हो गया था। वकार बेटे, तुम ज़रा मेरे साथ चलो। तुम्हारे अब्बा पुलिस मुकाबले में ज़ख्मी हो गए हैं। इस वक्त वो अस्पताल में हैं। मैं बुरी तरह बौखला गया। अंकल, अब्बा ज़्यादा ज़ख्मी तो नहीं हुए हैं? तशवीश की तो कोई बात नहीं। वो बेटा, ऐसी कोई बात नहीं है, तो मेरे साथ चलकर खुद देख लो, उन्होंने कहा। 1 मिनट ठहरें, मैं अम्मी को तो बता दूं और कपड़े बदल लूं। जल्दी करो बेटा, हमारे पास वक्त बहुत कम है। अंकल, आप अंदर तो आएँ, मैंने कहा। मैं बाहर जीप में बैठा हूँ। अंकल ने कहा, तुम जल्दी से कपड़े बदल कर आ जाओ। अम्मी इस वक्त जाग रही थीं। वो अब्बा ही का इंतज़ार कर रही थीं। मैंने इनको बताया कि अब्बा पुलिस मुकाबले में ज़ख्मी हो गए हैं, मैं अस्पताल जा रहा हूँ। अम्मी घबरा कर खड़ी हो गईं। ज़ख्मी हो गए? वो ज़्यादा ज़ख्मी तो नहीं, वो ठीक तो हैं? अम्मी, फ़िक्र की कोई बात नहीं है। ग़ुलाम रसूल अंकल बता रहे थे कि अब्बा मामूली ज़ख्मी हुए हैं और वो मुझे बुला रहे हैं। चलो मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ वकार, अम्मी ने कहा। अम्मी, आप तो बहुत ही परेशान हो गईं। अब्बा मामूली ज़ख्मी हैं, आप वहाँ जाकर इन्हें परेशान कर देंगी। वैसे भी आपका वहाँ जाना उन्हें पसंद नहीं आएगा। अम्मी को बमुश्किल तमाम अस्पताल जाने से रोका और ख़ुद जैकेट और ऊनी टोपी पहनकर बाहर निकल गया। हम अस्पताल पहुँचे तो वहाँ पुलिस के कई अफसरान भी मौजूद थे। अब्बा के ज़ख्मी होने पर इतने बड़े बड़े अफसरान आए हैं, मैंने हैरत से सोचा। क्राइम ब्रांच के DIG खुर्शीद अली ख़ान साहब भी वहाँ मौजूद थे। उन्होंने इशारे से मुझे अपने पास बुलाया और बोले, वकार, तुम्हारा नाम वकार ही है ना? जी सर, मैं ही वकार हूँ, इंस्पेक्टर अबरार अहमद का सबसे बड़ा बेटा। देखो बेटा, मेरी बात ज़रा हिम्मत और हौसले से सुनना। बहन भाइयों में तुम सबसे बड़े हो, इसलिए। सर, मैंने घबरा कर कहा, जो कुछ कहना है आप प्लीज़ जल्दी से कहते हैं। मेरी छठीस कह रही थी कि बात कुछ और है। बेटा, तुम्हारे अब्बा इंतहाई फर्शनास और निडर अफसर थे। वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। मुझे ऐसा लगा जैसा मेरा सांस घुट रहा हो। शदीद सर्दी के बावजूद मेरा चेहरा पसीने में तर हो गया था। शायद मेरी आंखों से आंसू भी बह रहे थे, लेकिन मुझे इनका कतई एहसास नहीं था। हौसला रखो बेटे, DIG साहब ने कहा। अब अपने अब्बा की जिम्मेदारियां तुम ही को संभालनी हैं। उन्होंने शफ़क़त से मेरे सर पर हाथ फेरा, फिर किसी को आवाज़ दी, एहसन साहब, वकार को वहाँ ले जाओ। एहसन अंकल ने मेरा हाथ पकड़ा तो मैं गोया नींद की कैफियत में इनके साथ चलने लगा।
अब्बा को 5 गोलियां लगी थीं, 2 सीने में, 2 हाथों में और 1 गोली गले में पेवस्त हो गई थी। इतनी गोलियां लगने के बाद भी इनके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। मैं अब्बा की मैयत लेकर घर पहुंचा तो पूरे मोहल्ले में कोहराम मच गया। दूसरे दिन ज़ोहर तक हमने अब्बा को मनो मट्टी के नीचे दबा दिया। अक्सर रिश्तेदार तीसरे ही दिन रवाना हो गए। मेरे एक चचा और मामू अलबत्ता 1 हफ्ते तक हमारे साथ रहे। अब सबसे बड़ा मसला ये था कि हमारा गुजारा कैसे होगा। मुझे फौरी तौर पर तो मुलाजमत मिल नहीं सकती थी, और मिलती भी तो कौन सी, गवर्नरी मिल जाती। मैंने तो अभी ग्रेजुएशन भी नहीं किया था। ये तो अच्छा था कि अब्बा अपनी ज़िंदगी में 2 बड़ी बहनों की शादियां कर गए थे। रिजवाना अभी बहुत छोटी थी, लेकिन घर के अखराजात के लिए पैसे तो चाहिए थे। मैंने अखबार में देखकर कई जगह मुलाजमत की दरख्वास्त दे दी और मुख्तलिफ दफ्तरों के चक्कर लगाता रहा। हमारा तो मकान भी किराए का था। राशन के साथ मकान के किराए और इलेक्ट्रिक, गैस वगैरह के बिल की अदायगी भी बहुत ज़रूरी थी। मैं सुबह घर से निकलता और शाम तक सड़कें नापते और दफ्तरों की सीढ़ियाँ चढ़ते उतरने में निढाल हो जाता। इस दिन भी मैं थका हारा बाहर से आया था और आते ही सहन में पड़े हुए तख्त पर ढेर हो गया था। अम्मी मेरे लिए चाय लेकर आईं तो मैं उठकर बैठ गया। इसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। मुझसे पहले आरिफ दरवाजे पर चला गया। वो फ़ौरन वापस आ गया और मुझसे बोला, भाईजान, पुलिस के एक सब इंस्पेक्टर हैं, वो आपको बुला रहे हैं। सब इंस्पेक्टर? तुमने इनका नाम तो नहीं पूछा? नाम तो मैंने नहीं पूछा। मैं चाय का कप रखकर उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। बाहर मुझे एक अजनबी चेहरा नज़र आया। मैं अक्सर अब्बा के पास जाता रहता था। यूँ बेशतर पुलिस अफसरान से मेरी वाक़फ़ियत थी। जी फरमाइए। वक़ार आप ही का नाम है? जी हाँ, मैंने जवाब दिया। मैं ही वक़ार हूँ। आपको आईजी साहब ने कल सुबह 9 बजे हेड ऑफ़िस में बुलाया है। किस सिलसिले में सर? मैंने तशवीश से पूछा। भाई अब ये तो आईजी साहब ही को मालूम होगा। मुझे तो आईजी साहब ने हुक्म दिया कि अबरार के बेटे को बुलवा लो। ओके सर, मैंने कहा, मैं हाजिर हो जाऊंगा। फिर मैंने सब इंस्पेक्टर साहब को अंदर बैठने की दावत दी, लेकिन वो कुछ जल्दी में थे, सो मुझसे माजरत करके रुखसत हो गए। जाने से पहले उन्होंने एक दफ़ा फिर वक्त पर आईजी साहब के पास पहुंचने की ताकीद की। उस वक्त तक मेरे इम्तहानात भी ख़त्म हो गए और मुझे कोई ख़ास मसरूफियत भी नहीं थी। दूसरे दिन मैं 8:30 बजे सुबह पुलिस हेड ऑफिस पहुंच गया। आईजी साहब के पीए ने मुस्कुराकर मुझे देखा और बोला, वक़ार साहब, आप वक्त से आधा घंटा पहले ही पहुंच गए। आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। ठीक 9 बजे पीए ने मुझे अंदर जाने का इशारा किया। इस वक्त 2 अफसरान कमरे से बाहर आए थे। आईजी साहब के साथ डीआईजी खुर्शीद अली खां भी मौजूद थे। आईजी साहब ने मुझे बैठने का इशारा किया और बोले, वक़ार, आजकल आपकी क्या मसरूफियात हैं? सर, मैं अभी बीए फाइनल का इम्तहान देकर फ़ारिग हुआ हूँ और आजकल कोई ख़ास मसरूफियत नहीं है। मैंने आपको इसलिए बुलाया है कि हमारा डिपार्टमेंट हर पुलिस अफसर के एक बेटे को जॉब देने का पाबंद है। हाँ, अगर आप जॉब न करना चाहें तो बात और है। जॉब का सुनकर मैं एकदम खुश हो गया। मैंने कहा, सर, मैं तो खुद जॉब तलाश कर रहा हूँ। ओके। आईजी साहब ने अपने सामने रखी हुई एक फ़ाइल पर कुछ नोट करते हुए कहा, आप एसएसपी इकराम से मिल लें, ये मामला इन्हीं की जिम्मेदारी हैं। मैंने रुखसत होना चाहा, लेकिन इस वक्त आईजी साहब कारदली चाय की ट्रे लेकर आ गया। इस दौरान मैंने जो थोड़ी बहुत बात की वो आईजी साहब से की। खुर्शीद साहब खामोशी रहे। आईजी साहब ने घड़ी देखी और मुझसे बोले, आप एसएसपी इकराम साहब से मिल लें। इस बात का इशारा था कि इंटरव्यू का वक्त ख़त्म हो गया। मुझे पहली ही मुलाकात में ये एहसास हो गया कि आईजी साहब वक्त के बहुत पाबंद हैं। एसएसपी इकराम खासा चाको चौबंद और स्मार्ट पुलिस अफसर था। मैंने अपना तारुफ कराया तो वह हंसकर बोला, मुझे आईजी साहब के अहकामात मिल चुके हैं। उन्होंने मुख्तलिफ फॉर्म्स का एक बुलंदा मेरी तरफ बढ़ा दिया और बोले, आप इन्हें बहुत एहतियात से फिल कीजिएगा। कोई बात समझ में ना आए तो मुझसे पूछ लीजिएगा। वहाँ कमरे में एक खाली मेज़ भी थी। शायद इसे इस्तेमाल करने वाला आज छुट्टी पर था। वक़ार साहब, आप इत्मीनान से इस टेबल पर बैठ जाएं। मैं फॉर्म फिल कर रहा था कि इकराम साहब अचानक खड़े हो गए। मैंने चौंक कर देखा, डीआईजी साहब कमरे में दाखिल हो रहे थे। मैं भी एहतरामन खड़ा हो गया।
آپ لوگ تشریف رکھیں، انہوں نے نرم لہجے میں کہا اور اکرام صاحب سے کوئی سرکاری گفتگو کرنے لگے۔ میں نے 20 منٹ میں وہ فارم فل کر دیے، پھر دوبارہ نظر ثانی کرنے کے بعد وہ فائل اکرام صاحب کی طرف بڑھا دی۔ آئی جی صاحب مجھ سے مخاطب ہوئے۔ وقار، تمہارا باپ بہت فرض شناس اور ایماندار آدمی تھا۔ مجھے امید ہے کہ تم بھی اپنے باپ ہی کی طرح فرض شناس اور ایماندار افسر بنو گے۔ یس سر، میں نے کہا، آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ۔ 2-4 ہدایتیں مزید دینے کے بعد ڈی آئی جی صاحب چلے گئے۔ اکرام نے بھی اس وقت فارمز کی چیکنگ کر لی تھی، جس میں ایک آدھ جگہ دستخط کرنا بھول گیا تھا۔ مسٹر وقار، پولیس ڈپارٹمنٹ نے آپ کو اسسٹنٹ سب انسپکٹر کے عہدے پر تقرر کیا ہے، اکرام نے کہا۔ آپ کو پولیس ٹریننگ کے لیے 10 تاریخ کو شہداد پور جانا ہے۔ یوں مجھے پولیس میں ملازمت مل گئی۔ میں ٹریننگ مکمل کر کے واپس آیا تو مجھے ایئرپورٹ تھانے میں تعینات کر دیا گیا۔ پولیس کی وردی پہن کر مجھے عجیب سے تفاخر کا احساس ہوتا تھا۔ 1 ہفتہ تو مجھے کام سیکھنے میں ہی لگ گیا، پھر ایئرپورٹ پر میری ڈیوٹی لگا دی گئی۔ اس تھانے میں میرے علاوہ 2 سب انسپکٹر، 2 اسسٹنٹ سب انسپکٹر، 3 حوالدار اور 12 سپاہی تھے۔ ایس ایچ او رانا شکور خان بہت سینئر آفیسر تھے۔ وہ ابا کو بھی جانتے تھے، بلکہ ان کی ماتحتی میں کام کر چکے تھے، اس لیے میرا بہت خیال رکھتے تھے۔ میں ایئرپورٹ کے پارکنگ لاٹ کا گشت کر رہا تھا کہ مجھے مشکوک قسم کا ایک شخص نظر آیا۔ وہ سیاہ رنگ کی ہونڈا سٹی سے اتر رہا تھا۔ اچانک اس کی نظر مجھ پر پڑی تو جلدی سے دوبارہ گاڑی میں بیٹھ گیا۔ اس کی اس حرکت سے میں چونک گیا۔ کچھ فاصلے پر جا کر اس کے دوبارہ نیچے اترنے کا انتظار کرنے لگا، لیکن وہ گاڑی سے باہر نہیں آیا۔ میں خود ٹہلتا ہوا اس کے پاس پہنچ گیا اور گاڑی کا بند شیشہ آہستہ سے کھٹکھٹایا۔ وہ شخص ڈرائیونگ سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا کے آنکھیں موندے بیٹھا تھا۔ اس نے چونک کر مجھے دیکھا اور جلدی سے شیشہ نیچے سرکا دیا۔ کیا بات ہے؟ اس نے اکھڑ لہجے میں کہا۔ اس کے لہجے پر میری کھوپڑی گھوم گئی، لیکن میں نے غصے پر قابو پا کر اس سے کہا، آپ ذرا گاڑی سے باہر آئیں۔ کیوں؟ وہ پھر درستی سے بولا۔ اسے گاڑی سے اتارنے کا میرے پاس کوئی جواز نہیں تھا۔ میں نے یوں ہی کہا، مجھے گاڑی کی تلاشی لینی ہے۔ تلاشی؟ وہ کیوں؟ وہ اچانک گھبرا گیا۔ اس کے رویے سے میرا ماتھا ٹھنکا۔ میں نے قدرے درست لہجے میں کہا، مجھے اس گاڑی پر شبہ ہے۔ کیوں؟ میں نے درست لہجے میں کہا، دیکھیے انسپکٹر صاحب، میں اس گاڑی کا مالک نہیں ہوں، مجھے صرف گاڑی کی تلاشی لینا ہے۔ میں نے کہا، آپ مالک ہیں یا ڈرائیور، یہ تو میں بعد میں معلوم کروں گا۔ وہ شخص ہچکچاتا ہوا باہر آ گیا۔ وہ درمیانی قد اور کثرتی جسم کا مالک تھا۔ اس نے جینس اور ٹی شرٹ پہن رکھی تھی، گلے میں سونے کی ایک چین جھول رہی تھی۔ وہ گاڑی سے اترا تو میں نے پہلے اس کی تلاشی لی۔ مجھے یہ دیکھ کر تھوڑی حیرت ہوئی کہ اس کی جیب سے پاکستانی اور غیر ملکی کرنسی کے علاوہ ایک ٹی پسٹل بھی برآمد ہوا۔ اس کے چہرے کا رنگ فک ہو گیا۔ میں نے جائزہ لیا۔ وہ خاصا قیمتی پسٹل تھا۔ میں نے اس کی نالی سونگھی، اسے کوئی فائر نہیں کیا گیا تھا۔ اس پسٹل کا لائسنس ہے تمہارے پاس؟ میں نے اسے گھورتے ہوئے پوچھا۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ میں اس گاڑی کا مالک نہیں ہوں، اس نے اعتماد سے عاری لہجے میں کہا۔ گاڑی سے اس پسٹل کا کیا تعلق؟ میں نے جھنجھلا کر پوچھا۔ اس پسٹل کا لائسنس ہے تمہارے پاس؟ میں نے اپنا سوال دہرایا۔ پسٹل اس کی ملکیت سمجھا جاتا ہے جس کے قبضے میں ہو۔ اس کا لائسنس تو میرے پاس نہیں ہے، اس نے مری مری آواز میں کہا۔ تو پھر تمہیں میرے ساتھ پولیس اسٹیشن تک چلنا ہوگا، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ چلیں صاحب، اس نے منہ بنا کر کہا، آپ بادشاہ لوگ ہیں، کسی کو بھی تھانے لے جا سکتے ہیں۔ اس وقت میرے 2 ماتحت وہاں آن نکلے۔ ان میں سے ایک بولا، خان صاحب آپ یہاں ہیں، ہم آپ کو ادھر لاؤنج میں ڈھونڈ رہے ہیں۔ کرمداد، میں نے ایک سپاہی کو مخاطب کیا، تم لوگ اچھی طرح اس گاڑی کی تلاشی لو۔ کرمداد نے چمکتی ہوئی آنکھوں سے مجھے دیکھا، پھر گاڑی کی طرف بڑھا تو گاڑی والا جلدی سے بولا، آپ لوگ گاڑی کی تلاشی کیوں لے رہے ہیں؟ کرمداد نے اس کے منہ پر بے رحمی سے تھپڑ مارا اور کرخت لہجے میں بولا، ہمیں ہمارا کام مت سکھا، اور یہ کیوں اور کیسے مت کر۔ جب ہمارے آفیسر نے کہہ دیا کہ گاڑی کی تلاشی لینی ہے تو ضرور ہوگی۔ میں کسی چھوٹے موٹے آدمی کا ملازم نہیں ہوں۔
وہ شخص بولا، گاڑی کی تلاشی تم لوگوں کو بہت مہنگی پڑے گی۔ اس میں نہ جانے کیسے اتنی جرأت آ گئی کہ وہ ہم سے بحث کرنے لگا۔ کرمداد نے پھر اس کے منہ پر تھپڑ مارا اور بولا، تیرے مالک کو بھی دیکھ لیں گے، اور رہا سوال تلاشی مہنگی پڑنے کا، تو ہم نے آج تک کوئی سستا سودا نہیں کیا ہے۔ گاڑی کی ڈگی میں 2 بڑے بڑے بیگ تھے۔ ایک بیگ میں ڈالرز، پاؤنڈز، جاپانی ین اور کویتی دینار بھرے ہوئے تھے۔ دوسرا بیگ نسبتاً بڑا تھا، اس میں کتابیں بھری ہوئی تھیں۔ گویا گاڑی کا مالک صاحب ذوق بھی تھا۔ نام کیا ہے تمہارا؟ میں نے اس شخص سے پوچھا۔ میرا نام ماجد ہے، اس نے جواب دیا۔ اور گاڑی کا مالک کون ہے؟ اس کا نام بتاؤ۔ فکر مت کریں سر، ماجد نے کہا، صاحب پولیس اسٹیشن خود ہی آ جائیں گے۔ میں اسے تو گاڑی سمیت پولیس اسٹیشن لے آیا۔ اس وقت ڈیوٹی پر سب انسپکٹر رشید تھا۔ وہ بہت نڈر آدمی تھا اور کسی کو خاطر میں نہیں لاتا تھا۔ اس نے ماجد سے نام پوچھا اور بولا، ماجد، اب اس کا نام بھی بتا دو۔ اس کا نام چودھری غفور حسین ہے، اس نے یوں کہا جیسے چودھری غفور حسین امریکہ کا صدر ہو۔ میں نے چودھری غفور حسین کا نام سنا تھا اور وہ برسر اقتدار پارٹی کا خاص آدمی تھا۔ ایک لمحے کو سب انسپکٹر رشید بھی خاموش ہو گیا، پھر وہ فوراً ہی سنبھل کر بولا، چودھری صاحب کا ٹیلی فون نمبر بتاؤ، میں انہیں ابھی یہیں بلا لیتا ہوں۔ آدھے گھنٹے بعد ایک لینڈ کروزر پولیس اسٹیشن کے احاطے میں داخل ہوئی، پھر اس کے چاروں دروازے ایک ساتھ کھلے اور 4 آدمی باہر آ گئے۔ فرنٹ سیٹ سے اترنے والا شخص چودھری غفور تھا۔ میں نے اس کی تصویر اخباروں میں دیکھی تھی۔ وہ خاصا باوقار شخص تھا، قیمتی بوسکی کا کرتا اور سفید براق شلوار قمیض پہن رکھی تھی۔ کلائی میں انتہائی قیمتی گھڑی تھی۔ میں اس وقت برآمدے ہی میں کھڑا تھا۔ وہ رعونت بھرے انداز میں سیڑھیاں چڑھ کر برآمدے میں آیا اور مجھ سے بولا، ایس ایچ او بیٹھا ہے؟ جی نہیں، میں نے جواب دیا، وہ علاقہ گشت پر گئے ہیں۔ ڈیوٹی افسر کون ہے؟ اس نے پوچھا۔ ڈیوٹی پر اس وقت سب انسپکٹر رشید ہیں، میں نے کہا۔ ماجد کو گرفتار کس نے کیا ہے؟ اس نے یوں تحقیر آمیز لہجے میں پوچھا جیسے ماجد کو گرفتار کرنے والے کو ابھی الٹا لٹکا دے گا۔ ماجد کو میں نے گرفتار کیا ہے، میں نے بھی اسی لہجے میں جواب دیا۔ میں چودھری غفور ہوں، اس نے کہا۔ اچھا، تم ہو وہ چودھری غفور؟ وہ گاڑی تمہاری ہے؟ میں نے سامنے کھڑی ہوئی ہونڈا سٹی کی طرف اشارہ کیا۔ میں نے جان بوجھ کر اسے تم کہہ کر مخاطب کیا تھا۔ ہاں، وہ گاڑی میری ہے اور اس میں جو سامان تھا وہ بھی میرا ہے، کہو تو یہ سب لکھ کر دے دوں؟ میں نے بلند آواز میں کہا۔ کرمداد؟ جی سر۔ کرمداد کی آواز آئی، پھر وہ خود بھی وہاں پہنچ گیا۔ چودھری صاحب کو گرفتار کر لو، میں نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا ہے؟ کیا ملازمت سے دل بھر گیا ہے؟ کرمداد، چودھری صاحب کو لاک اپ میں بند کر دو، میں پورے تھانے کو معطل کرا دوں گا، چودھری ہذیانی انداز میں چیخا۔ اور تو؟ اس نے میری طرف اشارہ کیا۔ تجھے تو ایسی سزا دوں گا کہ دوسروں کے لیے عبرت بن جائے گا۔ اس کی چیخو پکار سن کر تھانے میں موجود کئی سپاہی وہاں پہنچ گئے۔ سب انسپکٹر رشید شاید کہیں باہر تھا، لیکن وہ بھی اس وقت وہاں پہنچ گیا تھا۔ میں پورے تھانے کو جیل بھجوا دوں گا، چودھری پھر چیخا۔ اچانک سب انسپکٹر رشید آگے بڑھا اور بولا، چودھری صاحب، وقار ابھی بچہ ہے، اس کی طرف سے میں معافی چاہتا ہوں، آئیے آپ میرے آفس میں آئیے۔ انسپکٹر رشید کا لہجہ اس وقت کچھ اجنبی سا تھا۔ وہ چودھری کو اپنے آفس میں لے گیا۔ میں ابھی سوچ ہی رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ اس وقت ایس ایچ او رانا صاحب آ گئے۔ میں انہیں دیکھ کر خوش ہو گیا کہ وہ ضرور اس سلسلے میں کچھ کریں گے۔ میں نے انہیں سلام کیا تو انہوں نے مسکرا کر میرے سلام کا جواب دیا، پھر بولے، وقار بیٹا، کوئی پریشانی ہے کیا؟ میں نے انہیں بتایا کہ آج میری ڈیوٹی کا پہلا دن تھا اور آج ہی میں نے ایک کیس پکڑ لیا ہے۔ ویری گڈ، وہ خوش ہو کر بولے۔ میں نے شروع سے آخر تک پوری روایت سنا دی، بس چودھری کا نام نہیں لیا۔ وہ تیز قدم رکھتے ہوئے آفس میں چلے گئے۔ میں نے کچھ دیر رک کر انتظار کیا، پھر میں نے ایک سپاہی سے چائے لانے کو کہا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے رانا صاحب نے بلایا۔ میں ان کے کمرے میں پہنچا تو وہاں سب انسپکٹر رشید بھی موجود تھا۔ میں نے رانا صاحب سے پوچھا، انکل، آپ نے چودھری کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی؟
मैं इन्हें सर की बजाय अंकल कहता था। वो मैं देख लूँगा। उन्होंने कहा, तुम अपनी ड्यूटी पर जाओ। लेकिन अंकल, कोर्ट में चालान तो मुझे पेश करना पड़ेगा। मैंने कहा, तुम इसकी फ़िक्र मत करो। उन्होंने कहा, तुम अपनी ड्यूटी पर जाओ, वहाँ इस वक्त कोई ड्यूटी अफसर नहीं है। मुझे ऐसा लगा जैसे राणा साहब मुझे वहाँ से हटाना चाहते हों। मुमकिन है इस केस का क्रेडिट वो खुद लेना चाहते हों। मुझे तजब्जुब में देखकर उन्होंने मुझसे कहा, अच्छा रहने दो, मैं वहाँ सब इंस्पेक्टर नईम को भेज देता हूँ, तुम मेरे साथ आओ। मैं उलझा सा राणा साहब के पीछे पीछे चलता हुआ इनके ऑफिस में पहुँचा। राणा साहब अपनी सीट पर बैठ गए और मुझे भी बैठने का इशारा किया। मैं बैठ गया तो वो खामोशी से बैठे कुछ सोचते हुए फिर बोले, वकार बेटा, तुम्हारे अब्बा ने जिस दौर में मुलाजमत की है, इस दौर में कई लोगों ने इनकी टांग खींचने की कोशिश की, लेकिन वो अपने मौक़िफ़ पर डटे रहे। लेकिन आज के हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। अब जायज़ तरीके से पैसा कमाना बहुत मुश्किल है। अंकल, मैंने सर्द लहजे में कहा, बात कुछ और है, आप मुझसे कुछ छुपा रहे हैं। बेटा, चौधरी बहुत बारसूख आदमी है। इसके खिलाफ चालान हुआ तो मुझ समेत कई अफराद की मुलाजमत जाएगी। तो इस किस्म के लोगों को आज़ाद छोड़ दिया जाए? मैंने पूछा। तुम खुद समझदार हो, राणा साहब ने कहा। तुम्हारे बाप ने हालात से समझौता नहीं किया और वो ज़िंदगी भर परेशानियों में मुब्तला रहा। इस रात में एक लम्हे को ना सो सका। बस मेरे दिलो दिमाग में एक जंग जारी रही। आखिर में मैं एक फ़ैसला करके सो गया। सुबह सोकर उठा तो एक नया वकार था। मैं तैयार होकर पुलिस स्टेशन पहुंचा तो सब इंस्पेक्टर रशीद वापसी की तैयारी कर रहा था। उसने चौंक के मुझे देखा और फिर नज़रें झुका ली। इसका ख्याल था कि मैं चौधरी के बारे में कुछ पूछूंगा। इसके जाने के बाद ड्यूटी अफसर का चार्ज मेरे पास था। इस वक्त एक अधेड़ शख्स और 2 लड़के पुलिस स्टेशन की इमारत में दाखिल हुए। मैं बरामदे में खड़ा था। इन्हें देखकर मैं दुरुस्त लहजे में बोला, कौन हो तुम और अंदर कैसे आए? जाहिर है वो अपनी किसी गर्ज से आए होंगे। कोई भी इंसान शौकिया तो थाने आता नहीं है ना। वो हमारे घर में अभी थोड़ी देर पहले डकैती हो गई है, अधेड़ उम्र शख्स ने कहा। मैं इसकी FIR दर्ज कराने आया हूँ। डकैती किस वक्त हुई है? मैंने पूछा। अभी कुछ देर पहले, उन्होंने जवाब दिया। मैंने वक्त पूछा है बड़े साहब, मैंने दुरुस्त लहजे में कहा। 8:20 हुए थे, इस लड़के ने जवाब दिया। मैं इस वक्त अपनी घड़ी का टाइम सेट कर रहा था। लड़के के लहजे में बाप से भी ज़्यादा एतमाद था। डाकू क्या क्या ले गए हैं? मैंने पूछा। ये पूछिए कि डाकू क्या नहीं ले गए हैं। मेरी बेटी की शादी होने वाली है, इसके जहेज़ का पूरा सामान था, इसके अलावा घर का सामान था। और आपके पास इस सामान की रसीदें तो होंगी? मैंने पूछा। हाँ, जो सामान और ज़ेवरात मैंने हाल ही में ख़रीदे थे, इसकी तमाम रसीदें मेरे पास हैं, अधेड़ उम्र शख्स ने जवाब दिया। इसका मतलब है कि इसमें से कुछ सामान ऐसा था जिसकी रसीदें आपके पास नहीं हैं? मैंने कहा। रसीदें तो ज़रूरी हैं बड़े साहब। फिर मैंने एक सिपाही से कहा, बड़े साहब को हेड मुहर्रिर के पास ले जाओ, वो इन्हें बताएगा कि FIR दर्ज कराने के लिए क्या कुछ ज़रूरी होता है। मैं अपने कमरे में आ गया और टेलीफोन पर अपने एक दोस्त से गपशप करने लगा। कुछ ही देर गुजरी थी कि वो अधेड़ उम्र शख्स फिर मेरे पास कमरे में दाखिल हुआ और बुलंद आवाज़ में बोला, इंस्पेक्टर साहब, वो आपका हेड मुहर्रिर। मैंने इशारे से इसे रोक दिया और टेलीफोन पर बात करता रहा। वो कुछ देर मेरे फारिग होने का इंतज़ार करता रहा और फिर बेजारी से बोला, इंस्पेक्टर साहब, अगर आप मेरी बात। मैंने हाथ के इशारे से फिर इसे खामोश कर दिया। इससे ज़ब्त ना हो सका और वो चीख कर बोला, आप किस किस्म के आदमी हैं? आपकी बेमायनी गुफ्तगू ख़त्म ही नहीं होती। मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ, मैंने अपने दोस्त से कहा और रिसीवर क्रेडिल पर पटक कर अधेड़ उम्र शख्स से बोला, आप थाने में खड़े हैं, अपने घर में नहीं हैं जहाँ आपका हुक्म चलता है। आप मुझे सिखाएंगे कि मुझे क्या बात करनी है और क्या नहीं करनी है? आपका हेड मुहर्रिर मुझसे पैसे मांग रहा है, वो नागवारी से बोला। नाम क्या है आपका? मैंने पूछा। मेरा नाम असगर है और मैं 2 महीने पहले ही सरकारी मुलाजमत से रिटायर्ड हुआ हूँ।
देखिए असगर साहब, हमारी भी कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं। हेड मुहर्रिर अगर कुछ कह रहा है तो कुछ सोच कर ही कह रहा होगा। मैंने सुना था कि थाने में एफआईआर भी पैसे लेकर दर्ज की जाती है, लेकिन ये पहला मौका था कि मैं इस काम में मुलव्विस हुआ था। ये महकमे की ज़रूरत नहीं बल्कि रिश्वत है, असगर भी भिन्ना कर बोला। अचानक एक संतरी ने इंतहाई गैर मुहज़्ज़ब अंदाज में कहा, तुम लोग आवाज़ नीची करो, ये थाना है और हाँ, सिर्फ तुम ही लोगों को बोलने का हक है। असगर साहब ने उसकी बात काट दी, फिर बोला, मुझे नहीं दर्ज करानी एफआईआर। उसने अपने बेटे को मुखातिब किया, चलो बेटा। इसके जाने के बाद मैंने हेड मुहर्रिर को बुलाया और इससे पूछा, अभी जो साहब यहाँ एफआईआर दर्ज कराने आए थे, तुमने इनसे कितने पैसे मांगे थे? मैंने तो सिर्फ इनसे चाय पानी के पैसे मांगे थे, हेड मुहर्रिर जल्दी से बोला, और ये यहाँ के दस्तूर में दाखिल है। मैंने समझ लिया था कि अगर अब्बा की राह पर चला तो खाली हाथ रह जाऊंगा। जिधर की हवा है उधर चलना चाहिए, इसलिए मैंने सबका साथ देना शुरू कर दिया। गोया मेरे मुंह को खून लग गया। ये तो मुझे बाद में मालूम हुआ कि एयरपोर्ट का पुलिस स्टेशन कराची के चंद इंतहाई मुनाफा बख्श पुलिस स्टेशन में से एक है और लोग यहाँ ट्रांसफ़र के होने के लिए अफसरान बाला को भारी रकम अदा करते हैं। चंद ही माह में मेरे घर में पैसे की रेल पहल हो गई। मैंने वो इलाका छोड़कर गुलशन इकबाल के एक पोश इलाके में मकान ले लिया। अम्मी शायद सब जानती थी कि मेरे पास इतना पैसा कहाँ से आ रहा है, लेकिन अब तक उन्होंने मुझसे कुछ पूछा नहीं था। 2 साल बाद मेरा ट्रांसफ़र हो गया। वो पुलिस स्टेशन तो एक तरह से सोने की कान था। मैंने अपना ट्रांसफ़र रुकवाने की कोशिश की थी, लेकिन मेरी जगह जिस सब इंस्पेक्टर की तकर्रुरी हुई थी, सुना है कि इसने खासी भारी रकम दी थी। राना साहब इन दिनों इसी इलाके में तैनात थे। उन्होंने अपना असर रसूख इस्तेमाल करके मुझे पुलिस स्टेशन में बुला लिया। मैं इस वक्त तक सब इंस्पेक्टर हो चुका था और ख़ासा घाक भी हो गया था। अब मेरे पास जदीद मॉडल की गाड़ी भी थी और मेरा मयार ज़िंदगी भी बहुत बुलंद हो चुका था। मुझसे छोटा भाई इंजीनियरिंग कर चुका था और अब वो जॉब की तलाश में था। इससे छोटा मजहर MBBS के 3rd ईयर में था और सबसे छोटी बहन अफशा अभी सिर्फ 8वीं में थी। मैं गुलशन छोड़कर अब क्लिफ्टन के इलाके में रह रहा था। इन्हीं दिनों अम्मा को मेरी शादी की सूझी। वो तो खैर एक अरसे से मेरी शादी करना चाहती थी, लेकिन मैं खुद ही तैयार नहीं था। अम्मा ने फिर एक दिन शादी की बात निकाली तो मैं फिर इन्हें टाल गया। वकार, अम्मा संजीदगी से बोली, तू क्या बुढ़ापे में शादी करेगा? अम्मा, कौन सी मेरी उम्र निकली जा रही है? मैंने मुंह बनाकर कहा, फिर शादी करने के लिए कोई ढंग की लड़की भी तो हो। लड़कियां तो मैंने कई देख रखी हैं, अम्मा ने कहा, तू हामी तो भर। ये बातचीत नाश्ते की टेबल पर हो रही थी। मैंने जान छुड़ाने को कहा, अम्मा इस वक्त तो मैं केस के सिलसिले में मसरूफ़ हूँ, बाद में बात करूँगा। इस बात को तकरीबन 1 महीना गुजर चुका था। मैं इस दिन ड्यूटी पर था जब एक लड़की दस्तक देकर मेरे कमरे में दाखिल हुई। मैं इसे देखता ही रह गया। वो इंतहाई हसीन लड़की थी। चेहरा इतना हसीन था कि नज़रें हटाने को जी नहीं चाह रहा था। वो दराज कद और पुरकशिश जिस्म की मालिक थी। इसने जदीद तराश का कीमती लिबास पहन रखा था, लेकिन चेहरे पर मासूमियत नहीं थी। जी फरमाइए, मैंने संभल कर पूछा। मुझे एक रिपोर्ट लिखवाना है, लड़की ने कहा। कैसी रिपोर्ट? मैंने पूछा। फिर जल्दी से बोला, आप प्लीज़ तशरीफ़ रखिए, खड़ी क्यों हैं? इस लड़की ने मुड़कर कहा, आइए अम्मी बैठें। तब मुझे एहसास हुआ कि वो तन्हा नहीं है, बल्कि इसकी वालदा भी साथ हैं। मेरा एक बंगला है, बूढ़ी औरत ने कहा। मैंने इसका एक पोर्शन किराए पर उठा दिया था। किराएदार चंद माह तो पाबंदी से किराया देते रहे, फिर इसमें वक्फा आने लगा। अब उन्होंने गुज़िश्ता 6 माह से किराया अदा नहीं किया है। मैंने जब ज़्यादा ज़ोर दिया तो उन्होंने किराया अदा करने से साफ इनकार कर दिया। अब मैं तन्हा औरत इन लोगों का क्या बिगाड़ सकती हूँ? आपके किराएदार करते क्या हैं? मैंने पूछा। बाप किसी कॉलेज में पढ़ाता है, 2 बच्चे हैं, एक लड़की और लड़का दोनों पढ़ रहे हैं। इनकी माँ भी किसी स्कूल में पढ़ाती है। बूढ़ी औरत के लहजे में हिकारत थी। लोग तो शरीफ होंगे, पढ़ने पढ़ाने वाले लोग आमतौर पर शरीफ होते हैं, मैंने कहा। अरे तौबा करें वकार साहब, लड़की ने मुंह बनाकर कहा।
परवेज साहब कॉलेज के बाद ट्यूशन पढ़ाते हैं। पढ़ने वाली ज़्यादातर लड़कियां हैं। वो इस उम्र में भी अपनी ओछी हरकतों से पास नहीं आते। बेटा भी इंतहाई आवारा है। इसके दोस्त भी हर वक्त घर में घुसे रहते हैं। मैंने अपना पेट संभालते हुए कहा, अपना एड्रेस बताएं। लड़की ने एड्रेस बताया, फिर बोली, मेरा नाम रक्षिंदा है। बंगला किसके नाम है? मैंने पूछा। इसका नाम लिखवाएं। बंगला तो इनके नाम है, मिसेस सैयदा सिद्दीकी। देखिए मिस रक्षिंदा, मैंने कहा, ये केस हमारा नहीं है, इसके लिए कोर्ट जाना पड़ेगा आपको। वकार साहब, ये तो मैं भी जानती हूँ, रक्षिंदा ने कहा, लेकिन जब तक केस का फैसला होगा उस वक्त तक तो मैं बूढ़ी हो जाऊंगी। आप बाइख्तियार ऑफिसर हैं, प्लीज़ कुछ करें और इन बदमाशों से हमारी जान छुड़ाएं। मुझे कुछ सोचना पड़ेगा। मैंने कहा, ऐसा करें कि आप कल इसी वक्त यहाँ आ जाएं। अभी तो मैं एक मीटिंग में जा रहा हूँ। चलिए, कल ही सही, रक्षिंदा ने कहा और बहुत अदा से बाल झटक कर लहराती हुई रवाना हो गई। इस किस्म के केस काबिले दस्तअंदाजी पुलिस नहीं होते। हाँ, अगर मालिक मकान और किराएदार में झगड़ा हो जाए तो फिर हम मुदाखलत कर सकते हैं। मैं काफ़ी देर इस मसले पर गौर करता रहा। इस वक्त इंस्पेक्टर नसीर भी आ गया। नसीर इंतहाई शैतान किस्म का पुलिस अफसर था। वह हर किस्म का जायज़ और नाजायज़ काम करने में माहिर था। मैंने इससे तज़किरा किया तो बोला, मसला ही कोई नहीं, पार्टी अगर 2 लाख रुपए दे दे तो मैं 1 हफ्ते में बंगला खाली करा सकता हूँ। यार, 2 लाख ज़्यादा नहीं है? मैंने पूछा। ज़्यादा? नसीर ने तंज़िया लहजे में कहा। मैं तो 5 लाख कहने वाला था, लेकिन तुम्हारे इन लोगों से ताल्लुकात हैं, इसलिए मैंने 2 लाख रुपए कहे हैं। फिर ये 2 लाख मैं अकेला तो नहीं खाऊंगा। तुम जानते हो कि इस बंगले की कम से कम मालियत क्या होगी? नसीर ने कहा। वो इस वक्त 1.5 करोड़ की मालियत का होगा। मुमकिन है कि इससे भी ज़्यादा का हो। दूसरे दिन रक्षिंदा अकेली आई थी। वो आज कुछ ज़्यादा ही बनसंवर कर आई थी। उसने बेतकल्लुफ़ी से मेरे सामने वाली कुर्सी पर बैठते हुए कहा, इंस्पेक्टर साहब, आपने हमारे बारे में कुछ सोचा? जी हाँ, मैं इस वक्त आप ही के बारे में सोच रहा था। मैंने कल भी आपको बताया था कि ये काम पुलिस का नहीं है, लेकिन मैं आपका काम करा दूँगा। मैंने आहिस्ता से कहा, इसके लिए आपको कुछ पैसा खर्च करने होंगे। पैसों की आप बिल्कुल फ़िक्र मत करें, रक्षिंदा जल्दी से बोली, आप बस हमारा काम कर दें। फिर वो हंसकर बोली, बाय द वे, कितना खर्च आ जाएगा? 5 लाख। मैंने यूँ कहा जैसे 5,000 हों। 5 लाख कुछ ज़्यादा नहीं वकार साहब? फिर वो कुछ सोचकर बोली, चलें हम ये रकम भी दे देंगे, लेकिन काम होना चाहिए। मुझे 1 हफ्ते के अंदर कब्ज़ा चाहिए। काम हो जाएगा, मैंने कहा, लेकिन रकम आपको एडवांस में देना होगी। आपको मुझ पर इतना तो एतबार करना चाहिए, लड़की ने मुंह बनाकर कहा। ओके, मैं रकम एडवांस में दे दूँगी। क्या अभी दे दूँ? अभी इतना कैश आपके पास नहीं होगा और मैं सिर्फ कैश लेता हूँ। चलिए फिर मैं कल आपको पेमेंट कर दूँगी, इसने उठते हुए कहा। इसके जाने के बाद मैं सोचता रहा कि पहली नज़र में मुझे ये लड़की बहुत अच्छी लगी, लेकिन आज तो मुझे कोई पेशावर लड़की लग रही थी। नसीर ये सुनकर उछल पड़ा कि मैंने 2 की बजाय 5 लाख मांगे हैं। मैंने कहा, रकम तो खैर मिल ही जाएगी। तुमने इनका बंगला खाली कराने के बारे में क्या सोचा है? अरे यार, वो कोई मसला नहीं है, कल ही कुछ आदमियों को भेज दूँगा। वो इन लोगों का सामान बाहर फेंक कर चाबी मालिक के हवाले कर देंगे। ये तो तुम भी जानते हो कि जिसका कब्ज़ा होता है वही मालिक होता है। रक्षिंदा दूसरे दिन आई, मगर इसकी माँ भी साथ थी। रक्षिंदा ने अपने शोल्डर बैग से नोटों की 5 गड्डियाँ निकाली और बोली, गिन लें, पूरे 5 लाख हैं। इसकी ज़रूरत नहीं है, मैंने कहा और नोट उठा लिए। 2 दिन बाद अधेड़ उम्र की एक खातून और एक नौमुल लड़का थाने आया। खातून ने बताया कि कल रात इनके घर पर बदमाशों ने हमला किया था, तोड़ फोड़ भी की, जेवरात लूटे और फिर सामान उठाकर बाहर फेंक दिया। सामान बाहर फेंक दिया? मैं चौंका था। न सिर्फ सामान फेंका बल्कि घर में ताला लगाकर चले गए। इससे क्या फ़र्क पड़ता है? मैंने कहा, आप ताला तोड़ दो। इंस्पेक्टर साहब, खातून ने कहा, हम असल में किराए पर रहते थे। मुझे तो लगता है कि ये सब मालिक मकान ने कराया है। 4 महीने पहले हमने ये मकान इनसे ख़रीद लिया था। फिर शायद मालिक मकान की नीयत ख़राब हो गई हो। मैं चौंक कर बोला,
اپنا ایڈریس بتائیے۔ میں نے اپنا پیڈ سنبھالا۔ رخشندہ نے جو ایڈریس لکھوایا تھا وہ بھی پیڈ پر موجود تھا۔ انہوں نے ایڈریس بتایا تو میری شبے کی تصدیق ہو گئی۔ یہ وہی پتہ تھا جو رخشندہ لکھوا کے جا چکی تھی۔ کیا آپ لوگ مکان کی پوری قیمت ادا کر چکے ہیں؟ میں نے پوچھا۔ ان کے صرف 5 لاکھ روپے باقی ہیں۔ ان سے یہ بھی طے ہوا تھا کہ بقیہ رقم وصول کرنے کے بعد وہ ہمیں مکان کا قبضہ دے دیں گے۔ آپ ایک درخواست لکھیے اور اس میں سب کچھ تفصیل سے لکھ دیجیے۔ پھر میں کچھ سوچ کر بولا، آپ کے پاس اس کا ثبوت تو ہوگا؟ جی ہاں، پروفیسر صاحب کے پاس رسیدیں اور وہ اسٹیمپ پیپر موجود ہے جس پر مسز صدیقی کے بھی دستخط ہیں۔ اس کے لیے آپ کو عدالت جانا پڑے گا۔ میں نے کہا، مکان کے لیے تو میں عدالت میں جاؤں گی ہی۔ میں تو اس توڑ پھوڑ اور ڈکیتی کی رپورٹ درج کرانے آئی تھی۔ گھر کا فرنیچر اور زیورات 5-6 لاکھ روپے سے کم نہیں ہوں گے۔ اس نے وہیں بیٹھے بیٹھے درخواست لکھی اور میرے حوالے کر دی۔ اس کے جانے کے بعد میں سوچتا رہا کہ رخشندہ اور اس کی ماں کا بیان تھا کہ پروفیسر صاحب ان کے کرایہ دار ہیں۔ دوسری پارٹی کا دعویٰ تھا کہ وہ مکان خرید چکی ہے۔ ظاہر ہے ان دونوں میں سے کوئی ایک غلط بیانی سے کام لے رہا تھا۔ اس وقت نصیر آ گیا۔ میں نے اس سے پوچھا، نصیر، تم نے وہ بنگلہ خالی کرانے کے لیے کسے بھیجا تھا؟ کیوں؟ اس نے الجھ کر پوچھا۔ ان لوگوں نے وہاں توڑ پھوڑ تو کی ہی ہے۔ وہ وہاں سے زیورات، نقد رقم اور قیمتی سامان بھی لے گئے ہیں۔ ہاں تو پھر یہ کہ دوسری پارٹی ڈکیتی اور توڑ پھوڑ کی رپورٹ درج کرانے آ گئی ہے۔ پھر میں کچھ سوچ کر بولا، مجھے یہ معاملہ گڑبڑ لگ رہا ہے۔ یہ کہہ کر میں اپنے آفس سے باہر نکل آیا۔ رخشندہ کے بنگلے کا ایڈریس میرے پاس ہی تھا۔ میں نے کچھ سوچے سمجھے بغیر اپنی گاڑی کا رخ رخشندہ کے بنگلے کی طرف کر دیا۔ اس وقت رخشندہ اور اس کی ماں لان میں بیٹھی تھیں۔ مجھے دیکھ کر انہوں نے کوئی خاص گرم جوشی کا مظاہرہ نہیں کیا۔ رخشندہ سپاٹ لہجے میں بولی، جی انسپکٹر صاحب، کیسے آنا ہوا؟ میں اس طرف آیا تھا تو سوچا کہ آپ لوگوں سے بھی ملتا چلوں۔ پھر موضوع بدل کر بولا، آپ کا کام تو ہو گیا نا؟ ہم نے رقم بھی تو آپ کو منہ مانگی دی تھی، رخشندہ نے رعونت سے کہا۔ اس وقت تو رخشندہ وہ رخشندہ نہیں لگ رہی تھی جو پولیس اسٹیشن آئی تھی۔ وہ غضب کی اداکارہ تھی۔ میں نے ہنس کر کہا، ویسے یہ بنگلہ پروفیسر صاحب نے خرید لیا تھا؟ ہاں، وہ لوگوں سے یہ بھی کہتا ہے۔ اس بنگلے کے تو دعوے دار اور بھی ہیں، مسز صدیقی نے منہ بنا کر کہا۔ ویسے اب تو آپ کا کام ہو گیا ہے، مجھ سے تو حقیقت نہ چھپائیں۔ میں نے سنجیدگی سے کہا، آپ نے ان لوگوں سے بنگلے کی پوری قیمت لے لی، یہ بات آپ کو چھپانا نہیں چاہیے تھی۔ مما، لڑکی نے کہا، یہ صاحب مزید پیسوں کے چکر میں ہیں۔ پھر وہ مجھ سے مخاطب ہوئی، آپ نے ہمارا کام کر دیا اور اس کا معاوضہ بھی وصول کر لیا، اب آپ چلتے پھرتے نظر آئیں۔ میں نہیں چاہتی کہ لوگ پولیس کو یہاں دیکھ کر باتیں بنائیں۔ مجھے صرف یہ بتائیں کہ آپ نے مکان کا سودا پروفیسر صاحب سے کیا تھا یا نہیں؟ میں نے مسز صدیقی سے پوچھا۔ مما، لگتا ہے کہ یہ آفیسر بغیر ہڈی کے نہیں ٹلے گا۔ اپنی زبان کو قابو میں رکھو، میں نے کہا۔ مسز صدیقی نے اپنا پرس کھولا اور اس میں سے نوٹوں کی نئی گٹیاں نکال کر میری طرف پھینک دیں۔ اب یہ اٹھاؤ اور آئندہ ادھر کا رخ مت کرنا۔ نہیں کروں گا، لیکن آپ یہ تو بتا دیں کہ ہاں، وہ پروفیسر یہ مکان خرید چکا ہے، لیکن مجھے اس سے زیادہ اچھا گاہک مل گیا ہے۔ اوکے مسز صدیقی، اور ہر جگہ نوٹوں کی نمائش مت کیا کریں، اپنے پیسے اٹھا لیں۔ یہ کہہ کر میں باہر نکل آیا۔ میرے دماغ میں آگ سی لگی ہوئی ہے۔ اس گھٹیا فاحشہ لڑکی نے میری یوں بے عزتی کر دی تھی جیسے میں اس کا خانگی ملازم ہوں۔ اچانک میرے اندر سے آواز آئی، وقار صاحب، آپ پہلے کب قابل عزت تھے؟ پھر ابا کی آواز کانوں میں گونجی، وقار بیٹا، ایماندار لوگوں کی ایک عزت ہوتی ہے، رشوت خوروں کو تو 4 پیسے کھلا کر ہر آدمی ذلیل سمجھتا ہے۔ اس سے قبل میں نے کبھی اتنا نہیں سوچا تھا۔ مجھے رہ رہ کر رخشندہ کی بات یاد آ رہی تھی۔ مما، یہ آفیسر ہڈی کے بغیر نہیں ٹلے گا، گویا اس نے مجھے میرے منہ پر کتا کہہ دیا تھا۔ گھر پہنچتے پہنچتے میں فیصلہ کر چکا تھا کہ آج کے بعد میرے لیے بالائی آمدنی کا 1 روپیہ بھی حرام ہے۔ میں صرف اور صرف اپنی تنخواہ میں گزارا کروں گا۔ دوسرے دن آفس پہنچ کر میں نے اشرف کو ٹیلی فون کیا اور اسے فوراً تھانے پہنچنے کو کہا۔ اشرف شہر کا چھٹا ہوا غنڈہ تھا۔ وہ کئی دفعہ جیل بھی جا چکا تھا۔
وہ 15 منٹ کے اندر اندر میرے سامنے بیٹھا پوچھ رہا تھا، آج میں آپ کو کیسے یاد آ گیا سر؟ اشرف، مجھے تم سے ایک ضروری کام ہے، مجھے ایک بنگلہ خالی کرانا ہے۔ یہ تو میرا روزمرہ کا کام ہے سر۔ اشرف یہ کہہ کر بے ڈھنگے پن سے ہنسنے لگا، پھر بولا، صاحب آپ برا نہ مانیں تو میں ایک بات کہوں؟ ہاں ہاں بولو، میں نے کہا، میں کام کا معاوضہ ایڈوانس لوں گا۔ مجھے اس کی بات پر غصہ تو آیا لیکن میں برداشت کر گیا۔ صاحب، ابھی کچھ دن پہلے نصیر صاحب نے بھی ایسا ہی کام کرایا تھا، انہوں نے پیسے اب تک نہیں دیے۔ میں نے دراز کھولی تو چونک اٹھا، اس میں رخشندہ کے دیے ہوئے پیسے موجود تھے۔ مجھے اپنے بھلکڑ پن پر غصہ آیا کہ اتنی بڑی رقم یوں میز کی دراز میں چھوڑ دی۔ میں نے اس میں سے رقم نکال کر اشرف کو دے دی۔ اس مکان کا پتہ بتائیں سر، جسے خالی کرانا ہے۔ میں نے اسے بنگلے کا پتہ بتایا تو اشرف کا منہ حیرت سے کھلا رہ گیا۔ میں نے ہنس کر کہا، حیران بعد میں ہو لینا، اب جاؤ اور اس مکان کی چابی میرے حوالے کرنا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے پروفیسر صاحب کو ٹیلی فون کرنے کا ارادہ کیا، پھر خود ہی وہاں جانے کا فیصلہ کر لیا۔ میرے پاس ان کا موجودہ ایڈریس تھا۔ میں اس دن وہاں نہ جا سکا، فرصت ہی نہیں ملی۔ دوسرے دن شام کو میں وہاں پہنچ گیا۔ پروفیسر صاحب اس وقت گھر پر موجود نہیں تھے، ان کی بیگم تھیں۔ انہوں نے بہت خندہ پیشانی سے میرا استقبال کیا۔ میں انہیں سرپرائز دینا چاہتا تھا، اس لیے انہیں کچھ نہیں بتایا۔ وہ لوگ اس وقت عارضی طور پر شیریں جناح کالونی کے انتہائی خستہ حال کمرے میں رہ رہے تھے۔ اچانک ایک لڑکی کمرے میں داخل ہوئی۔ میں اسے دیکھ کر اپنی نظریں ہٹانا بھول گیا۔ وہ انتہائی خوبصورت اور پرکشش لڑکی تھی۔ اس نے سر پر اسکارف باندھ رکھا تھا جو اس کے حسن اور معصومیت میں اضافہ کر رہا تھا۔ یہ میری بیٹی نورین ہے، پروفیسر صاحب کی بیگم نے کہا۔ اس سے پہلے کہ میں کوئی جواب دیتا، میرے سیل فون کی بیل بجنے لگی۔ میں نے اسکرین پر نظر ڈالی، وہ اشرف کا فون تھا۔ میں نے بٹن دبا کر کال ریسیو کر لی۔ ہاں اشرف، کیا خبر ہے؟ کام ہو گیا ہے صاحب، اشرف نے ان دونوں ماں بیٹی کو سرجانی ٹاؤن کے ایک مکان میں بند کر دیا ہے۔ تم 3 تلوار پر پہنچو، میں بھی وہاں پہنچ رہا ہوں۔ میں نے سلسلہ منقطع کر دیا اور بولا، میں ابھی حاضر ہوتا ہوں، آپ کے لیے ایک خوشخبری ہے، میں واپس آ کر بتاؤں گا۔ اس وقت تک پروفیسر صاحب بھی آ چکے ہوں گے۔ میں بنگلے کی چابی لے کر واپس پہنچا تو دروازہ نورین نے کھولا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی کشش تھی۔ میں اسے مبہوت ہو کر دیکھتا رہا۔ کون ہے بیٹی؟ اندر سے کسی مرد کی آواز آئی۔ ابو، یہ پولیس آفیسر ہیں، نورین نے کہا۔ دوسرے ہی لمحے بولنے والا وہاں آ گیا۔ میں انہیں دیکھ کر حیران رہ گیا۔ وہ پروفیسر شمس الدین صاحب تھے۔ وہ ابا کے بہت اچھے دوست تھے اور میرے استاد بھی رہ چکے تھے۔ میں نے جلدی سے انہیں سلام کیا۔ انہوں نے میرے سلام کا جواب دے کر پوچھا، تم ابرار کے بیٹے ہو؟ جی ہاں سر، میں نے جواب دیا، میں انہی کا بیٹا ہوں۔ آؤ اندر آ جاؤ۔ وہ مجھے چھوٹے سے ایک کمرے میں لے گئے جو ڈرائنگ روم، سٹنگ روم اور بیڈ روم کے طور پر استعمال ہو رہا تھا۔ ان کی بیگم بھی آ گئیں اور ہنس کر بولیں، مجھے بھی کچھ شبہ تو تھا کہ تم وقار ہو۔ اور بیٹا، آج کل کس پولیس اسٹیشن میں ہو؟ پروفیسر صاحب نے پوچھا۔ میں درخشاں میں ہوں سر، میں نے کہا۔ پھر میں نے جیب میں ہاتھ ڈال کر بنگلے کی چابیاں نکالیں اور ان کے سامنے رکھ دیں۔ یہ کیا ہے؟ پروفیسر صاحب سرد لہجے میں بولے۔ یہ آپ کے مکان کی چابیاں ہیں سر، میں نے کہا۔ جیسے ان لوگوں نے آپ سے مکان خالی کرایا تھا، اسی طرح میں نے بھی مکان خالی کرا لیا ہے۔ گویا ان کو ڈرا دھمکا کر، پروفیسر صاحب نے ناگواری سے کہا۔ مجھے یہی کچھ کرنا ہوتا برخوردار تو بہت پہلے کر چکا ہوتا، پھر مجھ میں اور ان لوگوں میں فرق ہی کیا رہ جاتا۔ مجھے شرم آتی ہے یہ سوچ کر کہ تم ابرار کے بیٹے ہو۔ تم نے اپنے باپ سے کچھ بھی نہیں سیکھا؟ یہ چابیاں انہیں واپس کر دو، میری حلال کی کمائی ہے، اگر اللہ کو منظور ہوا تو مجھے میرا مکان واپس مل جائے گا۔ سر، میں نے تو… چابیاں اٹھاؤ اور یہاں سے جاؤ۔ وہ یک دم برہم ہو گئے۔ میں چابیاں لے کر بوجھل قدموں سے باہر نکل گیا۔ میں نے اشرف کو چابیاں واپس دیں تو وہ بھی حیران ہو گیا اور بولا، صاحب میں نے اتنی محنت سے ایک کام کیا تھا اور آپ… میں نے اسے گھور کر دیکھا تو وہ چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے استعفیٰ لکھا اور اسے DIG صاحب کو بھیج کر خود گھر آ گیا۔ میرا جتنا بینک بیلنس تھا وہ سب میں نے رفاہی اداروں کو دے دیا۔
میں گلشن سے فیڈرل بی ایریا کے ایک مکان میں شفٹ ہو گیا تھا۔ وہ مکان چھوٹا سا تھا لیکن مجھے وہاں سکون ملتا تھا۔ میں ملازمت تلاش کرنے لگا۔ ایک دن میں دفتروں کے دھکے کھاتے کھاتے تھکا ہارا گھر واپس آیا تو پروفیسر صاحب کو اپنے گھر میں دیکھ کر حیران رہ گیا۔ میں نے انہیں سلام کیا تو انہوں نے بڑھ کر مجھے گلے لگا لیا اور بولے، اب مجھے لگ رہا ہے کہ میں ابرار کے بیٹے سے مل رہا ہوں۔ انہیں نہ جانے کہاں سے معلوم ہو گیا تھا کہ میں نے پولیس کی ملازمت چھوڑ دی ہے۔ پھر مجھے ایک سیکورٹی ایجنسی میں خاصی معقول ملازمت مل گئی۔ اچھی گزری ہوئی زندگی اب مجھے ایک ڈراؤنا خواب لگتی ہے۔ مجھے حرام کے پیسے سے گھن آتی ہے۔ میں اپنے بیٹے کو بھی ہمیشہ ایمانداری کی تلقین کرتا ہوں۔ جی ہاں، میری شادی کو 5 سال ہو چکے ہیں۔ میں ایک بیٹے اور ایک بیٹی کا باپ ہوں اور صرف ایک بیوی کا شوہر ہوں۔ آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ میری بیوی کون ہے۔ جی ہاں، میری بیوی نورین ہے۔ یونیورسٹی سے فارغ ہونے کے بعد اس نے ایک کالج میں لیکچرر شپ کر لی تھی۔ میرا چھوٹا سا خوبصورت گہوارہ ہے کہ درِ توبہ ابھی بند نہیں ہوا۔